बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। आज वीडियो का मौजू है क्रिकेट। जो पाकिस्तान ज़िम्बाब्वे से मैच आ रहा है उस बारे में बात करनी है। इसमें गो कि मैं थोड़ा लेट हो चुका हूँ, लेकिन उसकी वजह ये थी कि कल अरशद शरीफ साहब के जनाजे पे शिरकत की, इस वजह से कल सारा दिन वीडियो नहीं बना सका। रात को काफ़ी लेट आया था, फिर आज थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी इस वजह से। तो यहाँ मेरा दिल तो नहीं कर रहा था कि इस पाकिस्तानी क्रिकेट टीम पर मैं कोई वीडियो बनाऊं। इस पर मैं पहले भी 2 वीडियो बना चुका हूं और उस पर मेरा जो मौजू था, जो जिस चीज़ पर मैंने बात करनी थी, इस वीडियो में भी वही चीज़ें हैं, वही सारे गिले शिकवे हैं, वही इनकी गलतियां हैं। तो इसी वजह से दिल नहीं कर रहा था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि इस दफ़ा इसको थोड़ा चेंज करते हैं। गलतियाँ तो इनकी वही हैं। बाबर को कप्तानी की समझ बूझ नहीं, और वैसे भी उसके तबीयत के अंदर थोड़ा नज़र आ रहा है कि अना भी है और ज़िद भी है, जिसकी वजह से वो ओपनिंग करने पे मुनसर है। और वो बार बार इस चीज़ की कोशिश करते हैं। बार बार लोग भी कहते हैं जी कि आप ओपनिंग पेयर तब्दील करें, वन डाउन आए। और मैंने पिछली वीडियो में ये बात की थी कि बाबर के जैसे जितने भी दुनिया के टॉप के प्लेयर होते हैं वो ज़्यादातर मिडल ऑर्डर में खेलने वाले होते हैं। अगर बाबर खुद को लंबे अरसे तक टीम में रखना चाहता है तो उसको मिडल में खेलना चाहिए, लेकिन शायद ये बातें बाबर को गवारा नहीं। वैसे भी किसी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाबर ने ये बात की थी कि हम अवाम की बात को नहीं सुनते। तो फिर ठीक है, आप के साथ जो हो रहा है वो सही हो रहा है। हमें तो किस बात का लगता है कि ये टीम किसी की ज़ाती मलकियत नहीं, ये पाकिस्तान की मलकियत है, पाकिस्तान का सासा है। ये टीम जब हारती है तो बदनामी पाकिस्तान की होती है, ये जब जीतती है तो तब भी इज्जत पाकिस्तान की बढ़ती है। तो ऐसी सूरत में बाबर की जिद समझ नहीं आ रही। हालांकि पिछले PSL में बाबर ने जहां पे अपनी पूरी टीम को हरवा दिया था, कराची किंग्स को, वहीं पर और वहां पे बाबर की अपनी परफॉर्मेंस भी बिल्कुल ज़ीरो थी। और वहीं पर जो हमारे फ़खर ज़मान है वो टॉप स्कोरर रहे। और मुझे लगता है, अगर मैं गलत नहीं हूं, तो उस टूर्नामेंट में जो टॉप स्कोरर फ़खर ज़मान थे वो स्कोर शायद पूरे PSL की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा था। तो एक इनफॉर्म बंदा, एक इनफॉर्म ओपनर जो इतनी ज़्यादा फॉर्म में था कि उस टूर्नामेंट में उसने तकरीबन कोई 8 के करीब 50s और एक शायद सेंचुरी मारी थी। तो उस बंदे को आप ड्रॉप कर रहे हैं और बार बार कर रहे हैं। और फिर बीच में एशिया कप में आपने फ़खर ज़मान को खिलाया, जो बंदा ओपनिंग का प्लेयर है उसको आप वन डाउन भेज रहे हैं। और वन डाउन भी ऐसे कि जहां बाबर और रिजवान दोनों इतनी सारी बाल जो हैं वो ज़ाया करके फिर जाके फ़खर को चांस मिलता था। तो ऐसी सूरत में जारी बात है फ़खर ने फ्लॉप होना ही था। बाकी हर इंसान, हर खिलाड़ी की ज़िंदगी में ये एक पैच ज़रूर आता है कि उसकी फॉर्म थोड़ी निकली हुई होती है। तो फ़खर का भी था, लेकिन फ़खर बुनियादी तौर पर एक जेन्युइन ओपनर है। बाबर आजम जेन्युइन ओपनर नहीं है। साथ में मोहम्मद रिजवान जो अच्छा खासा एक बैट्समैन था और ओपनिंग भी कर सकता था। बाबर ने शायद अपनी बेइज्जती रुकवाने के लिए रिजवान को भी अपने पीछे लगा लिया। अब रिजवान भी आने के साथ ही रोकना शुरू कर देते। ऐसा भी हुआ कि पाकिस्तान के पहले 3-3, 4-4 ओवर में 4 की औसत से 5 की औसत से रन्स बन रहे होते। आजकल तो कोई टेस्ट मैचेस में भी 4 की औसत से रन्स नहीं बनाते। तो ये सारी चीजें कुल मिलाकर एक ही चीज साबित करती हैं, जिस तरह इनका जीतने को दिल ही नहीं था। और अगर इनका जीतने को दिल नहीं था तो फिर इसके पीछे वजह क्या थी, ये क्यों हारना चाह रहे थे? जिसकी वजह यह है कि पिछले जितने भी मैचेस हुए हैं उसमें बाबर जब भी ओपनिंग पे आया इसने इतनी बॉल डेड्स की, 0 स्कोर बनाए, 0 बॉल्स इतनी उन्होंने टीम के लिए इकट्ठी कर ली कि उसके बाद जितने भी प्लेयर आए उनके लिए प्रेशर बन गया। तो वो शुरू से ही नजर आ रहा था। जैसा कि एशिया कप के फाइनल में भी इनको अच्छा खासा टारगेट मिला और ये शुरू में ही रोकना शुरू हो गए थे। हर बंदे ने कहा कि ये हारने की नीयत से है। अभी लास्ट जो जिम्बाब्वे के साथ मैच हुआ उसमें भी यही सूरत हाल थी। तो इन सारी चीजों को देखकर वही एक चीज है जिसका साइकिल चल रहा है। पिछले वर्ल्ड कप में इंडिया से जीतते तो इनकी बल्ले बल्ले हो गई। मैंने तब भी कहा था कि गो कि आप इंडिया से जीत गए, लेकिन जो बाबर की स्ट्रेटजी है वो बिल्कुल गलत है। उनका यही वो पुराना 80s की क्रिकेट खेल रहे हैं कि हमने शुरू में रोकना है और बॉल को डेड करना है, उसके बाद जब आखिरी ओवर आएंगे तो हमने हिटिंग करनी। ये नया दौर है, इसके नए तकाजे हैं
اور ہمارے رمیز راجہ صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ نئے دور کے ساتھ چلنا چاہیے، تو اب وہ خود چیئرمین ہیں، تو یہ ساری چیزیں اب بھی وہ چلا رہے ہیں۔ یہ گزرے میچ میں بھی آپ کو 130 کا ٹارگٹ ملا، اس میں بھی آپ پہلے 3 اوور میں 3.5 اوور میں آپ کے 13 سکور ہیں، تو یہ سوچنے کی بات تھی۔ اور نظر آ رہا ہے کہ پاکستانی جو ہمارے، خاص کر مجھے تو ایک بابر ہی نظر آتا ہے، کیونکہ اسی نے ہمارا اوپننگ پیر توڑا ہوا ہے، اسی نے ہمارا مڈل آرڈر توڑا ہوا ہے، اور اسی کی وجہ سے لوگ آ نہیں رہے۔ اور دوسری بات اور سب سے اہم بات، آپ کپتانی نہ چھوڑیں، آپ اوپننگ بھی نہ چھوڑیں، کم از کم اوپنر جیسے کھیلیں تو صحیح۔ آپ جب اوپننگ پہ آتے ہیں تو کم از کم ہٹنگ تو کریں۔ چلیں آپ ہٹنگ کر کے آؤٹ ہوں تو تب بھی ہم یقین کر سکتے ہیں جی چلیں بیڈ لک ہو گئی۔ جب آپ ٹرائی نہیں کریں گے تو ہم کس کی لک کو بیٹ کہیں گے؟ تو یہ ساری چیزیں اب کہنے کو دل بھی نہیں کرتا، لیکن یہاں پر آخر میں ایک مطالبہ یہ ضرور کروں گا اپنے پاکستانی دوستوں سے، بھائیوں سے، کہ آپ بھی یہ مطالبہ کریں کہ ہمیں بابر کی کپتانی اور نہیں چاہیے۔ اور میں نے پچھلی ایک ویڈیو میں یہ بات بھی کہی تھی کہ جو عمر اکمل ہے اور کمران اکمل، یہ بابر کے کزن ہیں، ان کی جو عادات تھیں وہ بھی ساری دنیا کو پتہ ہے۔ اور جو نئے ہمارے لڑکے ہیں جن کو ان دونوں کی عادات نہیں پتہ، تو وہ 2013، 14 اور 15 کے بیچ کے، بلکہ اس سے بھی پہلے 11 سے لے کر 14 کے بیچ میں جتنے بھی میچز ہیں ان دنوں کی اخبارات اٹھا کر دیکھ لیں تو شاید آپ کو یقین آ جائے کہ عمر اکمل اور کمران اکمل نے ایسی ٹیم میں بدماشی کی تھی۔ ایک بھائی کو نکالو تو دوسرا بھی نہیں کھیلتا تھا احتجاجاً، یا وہ پرفارمنس نہیں دیتا تھا۔ پھر خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ جس عمر اکمل کو لوگ کہتے تھے کہ یہ دوسرا ٹنڈولکر ہے، پاکستان کا ٹنڈولکر ہے، آج وہ کسی کتاب میں نظر نہیں آتا۔ بابر اعظم کو آپ نے کنگ بنا دیا تھا، اس میں کنگ کی کون سی بات ہے؟ آپ نے اچھے اگر رنز کرنے تو اس رنز کا ٹیم کو بھی فرق پڑنا چاہیے، ٹیم کو بھی فائدہ ہونا چاہیے۔ یہ تھوڑی ہی کہ آپ صرف اور صرف اپنے رنز اور اپنا رن ریٹ بہتر کرنے کے لیے آپ ٹیم میں اڑے رہیں۔ آپ جب بھی کوئی اچھا پلیئر آتا ہے، جب بھی کوئی بھی اچھا پلیئر ہوتا ہے، اس کو سب سے پہلے اپنی ٹیم کی فکر ہوتی ہے۔ آپ وراٹ کوہلی کا مقابلہ کرتے ہیں، وراٹ کوہلی پچھلے ورلڈ کپ میں فلاپ ہوا تھا، اس کو ٹیم سے نکالا، اس کی کپتانی اس سے چھن گئی، تو اس ورلڈ کپ میں وہ اپنے جو پہلی اس کی پرفارمنس تھی، فارم تھی، اس سے بھی زیادہ اچھی فارم میں واپس آ گیا۔ تو آپ نے اگر کوہلی کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے تو آپ اس سے جیسی دلیری بھی لے کے آئیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ نے کمران اکمل کی طرح ٹیم سے نکل ہی جانا ہے، اور دوبارہ آپ میں اتنی ہمت نہیں کیونکہ آپ بزدل ہیں۔ کوہلی کے اندر ایک جنگجو کھلاڑی ہے، وہ جب انڈر 19 میں تھا تب سے وہ اس طرح کی بیٹنگ اور ایگریسو بیٹنگ کرنے کے لیے مشہور تھا، اس کا اپنا مزاج بھی کافی ایگریسو ہے، وہ واپسی کر سکتا ہے۔ لیکن بابر صاحب، آپ اپنی غلطیوں سے اگر ایک بار ٹیم سے نکالے گئے تو مجھے پورا یقین ہے آپ دوبارہ نہیں آئیں گے۔ میں پچھلی ویڈیو میں یہ بار بار کہہ رہا تھا کہ ان چیزوں پر کنٹرول کریں۔ میں کوئی کرکٹر نہیں ہوں، نہ میں کوئی اتنا بڑا تجزیہ نگار ہوں، لیکن جب سے ہوش سنبھالی ہے میں کرکٹ میچز بڑی دلچسپی سے دیکھتا رہا ہوں۔ پہلی بار 2011 میں افریدی کی وجہ سے ہم نے کرکٹ دیکھنا چھوڑی، اس کے بعد سرفراز کی وجہ سے ہم دوبارہ کرکٹ دیکھنا شروع ہوئے، لیکن اب مجھے لگتا ہے دوبارہ آپ کی وجہ سے کافی سارے لوگ ہوں گے جو کرکٹ دیکھنا پھر سے چھوڑ دیں گے۔ میرا اپنے سب بھائیوں سے یہ درخواست ہے، آپ بھی یہ مطالبہ کریں کہ بابر کو اگر آپ نے بچانا ہے، یہ پاکستان کا ایک اثاثہ ہے، سرمایہ ہے، بابر کا اگر آپ نے بچانا ہے تو اس کو ایک تو اوپننگ سے ہٹائیں، دوسرا اس سے کپتانی واپس لے لینی چاہیے۔ اور ویسے بھی اب جو کچھ ورلڈ کپ میں ہو چکا ہے، اس کے بعد پوری امید ہے کہ بابر سے کپتانی چھن جائے گی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر۔